अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में बिजली के वो कारखाने जो निजी मलकियत में हैं इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स कहलाते हैं, जिन्हें उर्फ़े आम में IPP कहा जाता है। इन कारखानों के लिए वफाकी हुकूमत ने 1994 से 2015 तक मुख्तलिफ अदवार में 8 मुख्तलिफ पॉलिसियाँ बनाईं, जिनके तहत किसी ख़ास कारखाने में पैदा होने वाली बिजली की कीमत ख़रीद, ईंधन की नोयत, मशीनरी पर उठने वाली लागत और सरमायाकार के मुनाफे की शरह का तयन किया जाता है। इन सभी कारखानों को हुकूमत ने ज़मानत दे रखी है कि इन्हें इनकी पैदावारी सलाहियत के एतबार से कुछ पैसे हर सूरत मिलेंगे, चाहे हुकूमत बिजली खरीदे या ना खरीदे। 2006 में पहली बार ऐसा हुआ कि हुकूमत इन कारखानों के वाजिबात अदा नहीं कर सकी। इसका असर यह हुआ कि इन कारखानों ने जिन कंपनियों के पैसे देना थे वो ना दे पाए और वो आगे अपनी जिम्मेदारियां पूरी ना कर सकी। इस तरह एक ने दूसरे के और दूसरे ने तीसरे के पैसे दबा लिए। इस सूरत हाल को गर्दिशी कर्जे से ताबीर किया जाता है, यानी हुकूमत सिर्फ बिजली के पैसे अदा कर दे तो बाकियों की अदायगियां भी हो जाएंगी। गर्दिशी कर्ज को हुकूमतों ने नीम दिली से कम करने की कोशिश की, मगर ये बढ़ता चला गया। 2018 में जब इमरान खान को हुकूमत मिली तो गर्दिशी कर्ज 2000 अरब रुपए से ऊपर निकल चुका था। इस सूरत हाल में उस वक्त के वजीर ख़जाना असद उमर ने वजीर आज़म इमरान खान की तवज्जो इस तरफ दिलाई कि आखिर देखा तो जाए कि कर्ज क्यों बढ़ता चला जा रहा है। इन कारखानों की फाइलें मंगवाई गईं, उनको अदाशुदा रकम देखी गई, उनके मालकान का पता चलाया गया। हुकूमत को शायद पहली बार इल्म हुआ कि 1994 और 2002 की पॉलिसियों के मुताबिक बने हुए IPP न सिर्फ बिजली पैदा करने के काबिल नहीं रहे, बल्कि बगैर बिजली पैदा किए हुकूमत से वसूलियां भी कर रहे हैं। इस सूरत हाल में तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इनसे फ़ौज की मदद से बात शुरू की। उस वक्त इनसे मुआहदा डॉलर के हिसाब से था, यानी डॉलर की कदर बढ़ जाती तो रुपए में उनकी आमदन भी बढ़ जाती। इस बुनियादी मुआहदे को छेड़े बगैर ये किया गया कि डॉलर की कीमत उस वक्त के हिसाब से मुस्तकिल तौर पर मुकर्रर कर दी गई। इससे कम अज़ कम ये हुआ कि डॉलर के बढ़ने से इन IPPs के वाजबात में इजाफा नहीं हुआ। ये काम करने के बाद इमरान खान की हुकूमत ने रफ्ता रफ्ता दीगर IPPs की तरफ हाथ बढ़ाना शुरू किया, मगर उनकी हुकूमत ख़त्म हो गई और बात बीच में ही रह गई। अगस्त 2024 में IPPs की कहानी में एक अजीबो गरीब मोड़ आया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने IPPs का काम वहीं से शुरू किया जहां इमरान खान की हुकूमत में छूट गया था। उससे भी ज्यादा हैरान कुन यह हुआ कि ये फाइल यानी IPPs की फाइल ISI के मशहूर व मारूफ DGC जनरल फैसल नसीर को भेज दी गई कि इस मामले का सुराग लगाकर इसे हल करें। अब काम दोबारा शुरू हो गया। इमरान खान के दौर में उन IPPs का ऑडिट नहीं कराया गया था, बल्कि ऑडिट का हवा दिखाकर काम निकाला गया था। अब की बार उनमें से 5 इदारों में छानबीन का काम शुरू हुआ। उनकी मशीनों की जांच हुई, हिसाब किताब देखे गए। उनके मालकान तो मालूम ही थे, मगर दीगर शराकतदारों का सुराग लगाया गया। जब तफ्तीश आगे बढ़ने लगी तो मुल्क के कई बड़े सियासी खानदान मुतहरिक हो गए। इन मुआहिदों में ज़मानत चूँकि हुकूमत पाकिस्तान की थी, इसलिए इन कारखानों के गैर मुल्की शरीक आलमी अदालतों में जाने की धमकी देने लगे। इन नाम नहाद गैर मुल्की सरमायाकारों के सामने आने के बाद ये तगोदो हुई कि आखिर ये लोग हैं कौन। हैरत अंगेज तौर पर पता चला कि ये गैर मुल्की शराकतदार भी दरअसल पाकिस्तानी सरमायाकारों के मुलाजिम ही हैं, जिनके नाम इसलिए मालकान की फहरिस्त में हैं ताकि गैर मुल्की सरमायाकारी का तासुर दिया जा सके। यूं भी पाकिस्तान में चूंकि मुल्की सरमायाकार से ज़्यादा गैर मुल्की फराडियों की इज्जत है, इसलिए पाकिस्तान के तकरीबन हर बड़े कारोबारी ने अपने साथ एक आध गैर मुल्की कंपनी टांक रखी है ताकि पाकिस्तान में ब्यूरोक्रेसी, अदालत और दीगर अजाबों से जान छूटी रहे। खैर, इन IPPs के मालकान के सामने उनके हिसाब किताब और कारखाने लगाते हुए की जाने वाली बेकायदगियों की फहरिस्त सामने रखी गई तो सवाए एक के बाकी चारों खामोश रहे। एक साहबे कारखाना जो खामोश नहीं रहे, उसकी वजह यह थी कि उनके पास एक जर्मन बाशिंदा बतौर शराकतदार मौजूद था। उन्होंने उसी जर्मन को इस्तेमाल करते हुए एक ख़त जर्मनी से पाकिस्तान को लिखवाया।
اس خط کے جواب میں جب جنرل فیصل نصیر کے دفتر نے وزارت خارجہ کے ذریعے اپنی تفتیش کے نتائج پیش کیے تو بات ختم ہو گئی۔ اس کے بعد ان 5 آئی پی پیز نے رضاکارانہ طور پر تحریر دی کہ وہ اپنے کارخانوں کے لیے کیپیسٹی چارج نہیں لیں گے بلکہ جتنی بجلی پیدا کریں گے اس کی قیمت وصول کریں گے۔ ان 5 آئی پی پیز کے ساتھ نئے معاہدوں کے بعد پاکستان میں بجلی کی قیمت میں فوری طور پر کوئی بڑی کمی تو نہیں ہوگی، لیکن قومی خزانے کو 400 ارب روپے سے زیادہ کا فوری فائدہ ضرور ہوا ہے۔ اس کے علاوہ جو گردشی قرضہ ہماری معیشت کو کھائے جا رہا تھا اس میں بھی کچھ کمی ضرور ہوگی۔ موجودہ حکومت جتنا چاہے بھونپو بجا بجا کر بتائے کہ اس نے بجلی کے لیے یہ کیا یا وہ کیا، سب غلط ہے۔ جو کچھ ہوا سیاسی طور پر ان سے پہلے شروع ہوا اور اب ان کی مدد کے بغیر مکمل ہوا۔ صحیح پوچھیں تو پاکستان میں بجلی کی وجہ سے پیدا ہونے والا معاشی بحران در حقیقت مسلم لیگ نون کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے 2013 سے 18 تک کے دور حکومت میں سی پیک پروگرام کے تحت چینی کمپنیوں سے بجلی کے مہنگے ترین کارخانے لگوائے۔ عمران خان نے اپنے دور حکومت میں ان مہنگے کارخانوں کی ادائیگیوں پر بھی بات شروع کی، مگر انہیں وقت نہیں مل سکا کہ وہ اسے آگے بڑھا سکتے۔ اب چین کے ساتھ ہمالیہ سے بلند اور سمندر سے گہری دوستی کے تقاضے چونکہ صرف پاکستان کو ہی پورے کرنا ہے، اس لیے ان منصوبوں پر کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ان غیر منصفانہ معاہدوں کی وجہ سے ہمارے چینی دوستوں کا قرض ہم پر بڑھتا چلا جا رہا ہے اور کوئی کچھ نہیں کر پا رہا۔ میں نے خود ایک چینی کمپنی کے ذمہ داروں سے پوچھا کہ ان کے سب سے منافع بخش پاور پلانٹ دنیا کے کس ملک میں ہیں، تو جواب ملا پاکستان۔ یہ سب وہ پلانٹ ہیں جو ڈالروں میں ایندھن درآمد کرتے ہیں اور ہم ان کی بجلی کی قیمت ڈالروں میں ہی ادا کرتے ہیں۔ ان کمپنیوں نے جو قرض لے رکھا ہے اس کی ضمانت بھی عملی طور پر ہم نے دے رکھی ہے، اس پر سود بھی ہم نے ہی دینا ہے، البتہ منافع انہی کے پاس رہے گا۔ اس صورتحال کو درست کرنے میں فی الحال کچھ نہیں ہو سکتا۔ جب عمران خان حکومت سے نکل کر لاہور میں مقیم تھے تو ایک بار چند صحافی انہیں مشورہ دے رہے تھے کہ اگر وہ دوبارہ اقتدار میں آئیں تو فوج کو سیاست سے نکالنے کے لیے فلاں فلاں کام ضرور کریں۔ وہ سب کی سنتے رہے۔ پھر کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں کام کرنے کے قابل جو واحد ادارہ بچا ہے اسے بھی تباہ کر دیا جائے۔ پھر انہوں نے تفصیل سے بتایا کہ فوج اور سیاست میں فاصلہ ضروری ہے، لیکن پاکستان کے دیگر انتظامی اداروں کو درست کرنے کے لیے بھی آخر کار فوج کی ہی ضرورت پڑے گی۔ فوج کے سیاسی کردار پر تنقید ہوتی رہے گی، لیکن آئی پی پی اس کا معاملہ جس طرح جنرل فیصل نصیر نے سنبھالا ہے یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ عمران خان ٹھیک کہتے تھے۔ ہمارے سول ادارے نالائق سربراہوں کی وجہ سے اپنی صلاحیتیں کھو چکے ہیں۔ بجلی کا کام بھی اب فوج کو ہی کرنا پڑے گا، کیونکہ جو نالائق ٹولہ اس وقت پاکستان پر حکومت کی شکل میں مسلط ہے اس سے تو کچھ نہیں ہونے والا۔ اسی لیے اگلے 12 آئی پی پیز کی فائلیں بھی جنرل فیصل نصیر کی میز پر ہیں۔ ماضی کی یہ غلطیاں اگر جنرل فیصل نصیر کے ذریعے ہی حل ہو جائے تو اسے غنیمت جانیے۔ شکریہ۔